एक्चुअली ये जो वहाँ से गुजामा है डिस्ट्रिक्ट गांधरबल के साथ ये गांव मुंसलिक है और ये शिलवत और वो शेख जुआ शिलवत डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा से है और शेख जुआ डिस्ट्रिक्ट गांधरबल से है। यहाँ अगर हम इस पुल की अहमियत को देखेंगे तो पिछले 30-40 वर्ष से हम लगातार मांग कर रहे थे, हमारे जो वालदीन हैं या उनके जो फोर फादर्स थे हमेशा इसे ये कोशिश रही है कि ये पुल बने। अनफॉर्चुनेटली नहीं बन सका, 2014 तक इस पर कोई गौर नहीं हुआ। बट इन द ईयर 2014 जब इलेक्शन आने वाले थे उस वक्त जो गवर्नमेंट थी उन्होंने उस वक्त इस पर कुछ पैसा दिया और इसको एकदम काम शुरू किया गया। इस पर क्यों काम किया शुरू किया गया इस पर, उस वक्त इलेक्शन आने वाले थे और उस वक्त ये ऐलान किया गया कि इसमें 9 करोड़ रुपए की लागत आने वाली है और जो यहाँ से लोग हैं इनकी जो परेशानियाँ हैं अवामी मसाइल है दो ज़िलों के लोगों के दरमियान या दो गांव के यहाँ के शेख जुआ के लोगों की ज़मीन वहाँ है और तहसील भी वही है और वहाँ के लोगों की ज़मीन यहाँ है, अवामी मामलात होते हैं, तजारती मामलात होते हैं या बाकी जो गांधरबल जाना पड़ता है मुख्तलिफ गाँव में रिश्तेदारी है आपस में और उसके लिए लोग समझते हैं, लोग जानते हैं कि कितनी परेशानी लोगों को होती है। अब चूँकि 2014 में जब उस वक्त फंड्स दिए गए इसमें तो ऐलान किया गया कि इस पर इमीडिएटली काम शुरू होगा तो काम शुरू हो गया। क्वाइट अनफॉर्चुनेटली सून आफ्टर द इलेक्शंस देखिए कितना काम इसमें हुआ, ऑलमोस्ट 30% ऑफ द वर्क हैज़ गॉट कम्प्लीटेड और इतना लगभग 2-3 करोड़ या 2 करोड़ से ज़्यादा रकम खर्च हुई होगी इसमें और ये तो आज तक बिल्कुल इसकी अब अहमियत नहीं रही है क्योंकि जब कंप्लीट काम नहीं हुआ, जब आवाम जिस आवाम के लिए इतना करोड़ रुपया खर्च किया गया 2 या 3 करोड़ रुपया खर्च किए गए और प्रोजेक्ट 9 करोड़ का था, व्हाट वाज द फंड टू इन्वेस्ट दिस काइंड ऑफ दैट मच ऑफ अमाउंट हेयर। अगर इसको काम नहीं करना चाहिए था गवर्नमेंट को, उसके बाद दूसरी गवर्नमेंट आ गई, उनने भी कुछ नहीं किया। अब ऑनरेबल जो गवर्नर साहब है हमारे यहाँ यूटी गवर्नमेंट के, तो इस वक्त उन पर हमने बहुत सारी कोशिश की। आज तक आप भी यहाँ आए, आवाम भी हर एक कोई मतलब वी हैव नॉट लेफ्ट एनी स्टोन अनटर्न्ड टू मेक द गवर्नमेंट कंसर्न अबाउट दिस इशू, दिस अ बिग इशू, अवामी मामला का मसला है। अब मैं एक बार फिर यहाँ जो ऑनरेबल गवर्नर ऑफ जे एंड के हैं उनसे गुजारिश करता हूँ, उनके जो बाकी एडमिनिस्ट्रेशन हैं उनसे गुजारिश करता हूँ, चाहे डी साहब हैं, चीफ इंजीनियर साहब हैं या कोई भी रिलेटेड जो एडमिनिस्ट्रेटर साहिबान होंगे या इंजीनियर साहब होंगे, आई रिक्वेस्ट देम कि इस ब्रिज पर जल्द जल्द जो भी कागजी मामला हो या फाइनेंशियल इश्यूज हो उनको आप अपने जो इतने सारी जो दावे बुलंदमाग दावे किए जा रहे हैं अवामी मुश्किल के हल के लिए और इस पर भी थोड़ा तवज्जो दें ताकि ये मामला ठीक हो जाएगा, ये ब्रिज मुकम्मल हो जाएगा, दो डिस्ट्रिक्ट के लोगों के दरमियान जो आमदरफ्तें हैं उसको आसान बनाने के लिए, लोगों की मुश्किल को कम करने के लिए ये पुल बनाया जाए बहुत जल्द। जना जोर अहमद रेशी बस बसान एक ये शेख जी यह गवर्नमेंट थम लुकन हंद खुद गजुमा तो शलवत तरन वो मतलब मंजिल अम्छ बगैर गुजारा कि गवर्नमेंट थोड़ा कत तम वक्त मे पता कह अलबत् बहुत ना चला गवर्नमेंट तरफ यह आर एन बी दफ्तर ना मे वो तकरीबन 15 वरी यह ना चला कम कि गुजारे योर तरन यह गवर्नमेंट थोम ना इंदे खुद कश यप प्रत कह तरान मगर यह दोन डिस्ट्रिक्टन दरमियान गुमत यह याक यो गांधरबल अलाक गुमत छन अगर ये कदल बनह ना तेल प्रॉब्लम गति कहें यह गवर्नमेंट थोमुत इन कदल दिखे जहस मह अत लग तिमन दोन वन पत् लग क्या मतलब वह यपय मुश्किल बमार दरी मोज बूर इन अम बगैर सहारा कम अगर कह बोड़ मोहन तुम पन् गाड़ी बाकी सारी बड़ मोहन आसान क्या गुर्बत तहान मे बस वन जह मे उमर अब्दुल्लाहन पत् चल अकिस दोन वन कमें अत कर आम तत पे पुस ये हालांकि ये सरपंच लड़ान सरपंच सुलकाख एक गोजमुख मोहम्मद सलाम मीर सह तम ते पिन कोशिश मगर ये पृछान कहें हवा मुश्किल हवा हवास मह बन नाव तान कहें बहुत दपा हवास मह कूत तूफान या मतलब बारिश पगह पे बारिश पी बारिश तेवान तमें मुश्किल गार्ज कहें
شمار بہان مے باسان سرسے گھس واچ یہ کدل بند سن کیا یم سات ٹنگ مرگ ہند تھی پنہ گاڑی مز بارہمولہ تھی پنہ گاڑی مز بنڈ پورک تہ گزم گاندربل تہ اور یور ترانا یم گاندربل ترانا سن مرگ پہ مطلب بہت دان لہ پہ لہ پہ ہکن یور لک رابطہ روز برابر یور گو یور گو ڈسٹرک بانڈی پورہ ماگم ٹنگ مرگ بارہمولہ سوپور یت گھے سرسے واچ مگر یہ کدل بند ست بس وا یہ کدل گھس بنان سٹھا سٹھا شکر گزار بہ تم آفسرن ہند کدل غور کر میرا نام ہے محمد سلطان میر میں غزو مکہ رہنے والا اور اس حلقے کا سرپنچ ہوں میں آپ کی چینل کا شکر گزار ہوں اور اس کی وسعت سے میں یہ اس پل کے یہ غزو مکہ شلوت برج ہے اس کا کام 2011 میں شروع ہو گیا اور 3 سال تک ٹھیک کام چل رہا ہے مگر 2015 کے بعد اس پر کام ٹھپ ہو گیا اور اس کا پیسہ بھی ختم ہو گیا اس معلوم ہوا اس وقت تک 8.76 کروڑ روپیہ خرچ ہو گیا مگر اس کا ڈی پی آر اس سے پہلے بن گیا 20.50 کروڑ بدقسمتی سے نیا فنڈس باگزار نہیں ہوا مہربانی کر کے یہ بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ اور ڈسٹرکٹ گاندربل آپس میں ملاتا ہے یہ پل اور ان دو ڈسٹرکوں کا ملنا اس پل سے بہت ضروری ہے اور ان لوگوں ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کے لوگ اور ڈسٹرکٹ گاندربل کے لوگ بہت پریشان ہے اس پل کی وجہ سے پریشان ہے اگر برائے مہربانی کر کے اگر اس پل پر میں اس وقت گزارش کرتا ہوں گورنر انتظامیہ جناب منوج سنہا صاحب لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اس کے لیے رکومات واگزار کرے تاکہ ہمارے دونوں ڈسٹرکوں کا لوگوں کا پریشانی حل ہو گیا جی سر میں رہتا ہوں ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں جی سر اس علاقے کا نام ہے شلوت گاٹ شلوت کہتے ہیں اس کو اس کے آگے جو گاؤں ہے اس کو کہتے ہیں وزومہ بٹوینا بہت سے گاؤں ہیں اس کے آتے ہیں لیکن پل دیا عمر اللہ نے دیا اس ٹائم سنگ بنیاد اس کی 2011 میں ابھی تک اس کو کچھ بھی کام نہیں ہو رہا ہے آج اس کو 20 سال ہو گئی کم سے کم اس کو ایسے ہی پڑ گئی 13 سال ہو گئی اس کو کام چلنے میں لیکن ابھی تک پورا نہیں ہوا کم سے کم اس کو اب لگے گا اور 10 سال اس کام کو لیکن یہاں کا لوگوں کو بہت مشکل ہے یہ کام جانا بھی پڑے گا آنا بھی پڑے گا ان کو لیکن جو بچے ہیں سکول بچے ان کو کشتی نہیں ملتا ہے کسی ٹائم وہ لیٹ جاتے ہیں سکول جو وہاں کے بچے بھی آتے ہیں یہاں پہ پڑھنے کے لیے سری نگر جاتے ہیں لیکن ان کو بھی لیٹ ہوتا ہے کئی کلاس نہیں پکڑتی ہے وہ اس کے بعد بہت سی مشکلات ہے وہاں راشن بھی لانا پڑتا ہے ان کو گاندربل والوں لوگوں کو ان کو بھی جانا پڑتا ہے وہاں پہ لیکن وہ ان کو ملتا نہیں ہے بہت سارے لیکن یہ پل آتا ہے غزومہ یہاں آتا ہے بانڈی پورہ یہ بہت علاقے اس کو مل جل کے چلے گی اس سے لیکن ابھی تک یہ کام نہیں ہو رہا ہے اس کو گورنر سے بھی اپیل کرتے ہیں اس کو جلد سے جلد مہربانی کر کے یہ کام چالو سٹارٹ ہو جائے گا پھر